क्या हमको डराता है भाई, वो एक कामत होगी कभी। लो तुम इधर आओ जरा। क्या हमको डराता है वो एक कामत होगी कभी, यार रोज निगाहें मिलती हैं हर रोज कयामत होती है। जुगलबंदी पेश कर। हमें मालूम है हमसे सुगम है I'm
کی بات ہے جس کے لیے محشر کا پاؤں گا. جہنم ہو کے جنت دین ہوگا جس فیصلہ ہوگا, ہو کے جنت جو بھی ہوگا فیصلہ ہوگا, جہنم ہو کے جنت جو بھی ہوگا جس فیصلہ ہوگا. یہ کتنا کچھ لکھا ہو